रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। पिछली वीडियोस में हमने बात की थी रिसर्च के मुख्तलिफ़ टाइप्स पर और ख़ासकर बीएड के जो स्टूडेंट्स हैं CS13 का जो प्रोजेक्ट कर रहे हैं उनके लिए आज की वीडियोस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो वीडियो आखिर तक देखें ताकि आपको समझ आ जाए। आपका जो रिसर्च है बीएड के आखिरी जो सेमेस्टर में CS13 ये बेसिकली एक्शन रिसर्च है। एक्शन रिसर्च जिस तरह नाम से ज़ाहिर है कि इसमें थ्योरी या लिटरेचर रिव्यू या बहुत ज़्यादा काम नहीं होता है, उसमें एक टीचर ने एक एजुकेटर ने जल्दी से एक्शन लेना होता है और एक मसले को जल्दी और इंस्टेंटली और इफ़ेक्टिवली हल करना होता है। आपका जो ये रिसर्च है आपने भी इसी तरह करना है और इस वजह से इसका जो डेडलाइन है 26 जो है वो 2026 के अप्रैल में आपने इसको सबमिट करना है और आपने अपने टॉपिक्स के अप्रूवल अपने सुपरवाइज़र से 15 जनवरी 2026 तक लेना है। अभी इसकी क्लासेस स्टार्ट हैं तो आप इसको जल्द अज जल्द सीखें ताकि आपका टॉपिक जो है टाइम से अप्रूव हो जाए। एक्शन रिसर्च किसे कहते हैं? एक्शन रिसर्च बेसिकली इसकी जो डिफिनीशन है वो स्टीफन कोरे ने की है कि ही डिफाइंस दैट एक्शन रिसर्च इट इज़ द प्रोसेस in which teachers try to identify the problems being faced by students in classroom and solve them in scientific way for the betterment of learners। यानी लर्नर्स की अच्छाई के लिए, फलाह बहबूद के लिए, ताकि वो अच्छी तरीके से सीख जाए। अब जो टीचर है वो क्या करता है, वो इश्यूज़ को सॉर्ट आउट करता है, फाइंड आउट करता है, पॉइंट आउट करता है और फिर उसको हल करने की कोशिश करता है ताकि टीचिंग लर्निंग फैसिलिटेट हो जाए और अच्छी तरह से स्टूडेंट जो है सीख जाए। सो ये कोरे का जो है वो डेफिनेशन है। इसके अलावा कॉलन डिफाइंस एक्शन रिसर्च एज अ सिस्टमेटिक प्रोसेस to know what is happening in the school and take action to make it better place of to learn। इसका मतलब है कि कॉलन कहता है कि एक्शन रिसर्च ये एक सिस्टमेटिक प्रोसेस है, एक निज़ाम के तहत एक मरबूत प्रोसेस है जिसके ज़रिए एक टीचर जो है क्या करता है, वो एक्शन लेता है उस मसाइल को हल करने के लिए जो स्कूल में, जो क्लासरूम में मौजूद होते हैं, ताकि स्कूल और क्लासरूम एक अच्छी जगह बन जाए सीखने के लिए। तकरीबन ये दोनों डिफिनीशन सेम टू सेम है। अभी हम ये एक्शन रिसर्च क्यों करते हैं, ख़ासकर ये टीचर हजरात, एजुकेटर हजरात अपने क्लासरूम में करते हैं या मैनेजमेंट जो स्कूल मैनेजमेंट होती है वो करती है, इसलिए वो हम यहाँ पे सीखेंगे, तब आपको एक्शन रिसर्च की समझ आएगी। जो प्रोजेक्ट आपने जो मैनुअल डाउनलोड किया है उसकी समझ आएगी। हम एक्शन रिसर्च इस वजह से करते हैं कि टू एम्पावर द टीचर्स प्रैक्टिस, कि हम टीचिंग का जो टीचिंग मेथड है उसकी प्रैक्टिस करें बार बार, वो अपने इस मेथडोलॉजी को, वे ऑफ टीचिंग को मज़ीद शाइन और पॉलिश करें। फॉर द बेटरमेंट ऑफ लर्नर टू मेक देम एनेबल टू लर्न बाय सॉल्विंग देयर प्रॉब्लम्स, अपनी स्टूडेंट की हेल्प करने के लिए हम एक्शन रिसर्च करते हैं। और इसके अलावा तीसरे नंबर, इट हेल्प द टीचर टू एवेलुएट हिमसेल्फ एंड इम्प्रूव हर टीचिंग या हिज टीचिंग टेक्निक्स। हम अपने लिए भी करते हैं कि मेरी टीचिंग में क्या खामी है, क्या मसला है कि मेरे बच्चे या मेरा जो स्टूडेंट है वो समझ नहीं आ रही उनको, तो हम इस वजह से एक्शन रिसर्च करते हैं। इट हेल्प्स द टीचर्स टू एक्वायर मोर नॉलेज, ये हम मोर नॉलेज, ज़्यादा स्किल्स और ज़्यादा क्वालिटीज़ टीचिंग में, प्रोफेशन डेवलपमेंट में और अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी में हम बेहतरी लाते हैं, इसके लिए हम करते हैं। इट इज़ ट्राई टू मेक द स्कूल एनवायरनमेंट मोर कंफर्टेबल, इसको स्कूल के डिसिप्लिन को, स्कूल के टीचिंग माहौल को और लर्निंग के एनवायरनमेंट को मज़ीद बेहतर करने के लिए अक्सर हम ये करते हैं। ए पर्सन एनालिसिस ऑफ सेल्फ एवैल्यूएशन टू लुक फॉर हिज और ऑन इम्प्रूवमेंट, हम ये एक सेल्फ रिफ्लेक्शन होती है कि मुझ में क्या खामी है, क्या मेरी टीचिंग में पॉजिटिव एस्पेक्ट्स हैं, क्या नेगेटिव, और किस तरह मैं अपने टीचिंग को इम्प्रूव करूँगा। तो इस वजह से जो है हम इसको करते हैं। अच्छा, अभी हम ये तो पर्पज़ हो गए कि हम क्यों करते हैं। अभी हम एक्शन रिसर्च को किन खुसूस कैसे जानेंगे कि एक्शन रिसर्च है, कौन कौन से उसकी निशानी है, कौन कौन से उसके ट्रेड्स एंड कैरेक्टरिस्टिक्स है। आज उस पर भी हम बात करते हैं। एक्शन रिसर्च जो है डज़ नॉट कंसर्न बिल्डिंग थ्योरीज बट फोकस ऑन द सोल्यूशन ऑफ द प्रॉब्लम
immediate solution of the problem within a specific time. یعنی ایکشن ریسرچ یہ نہیں کہ آپ لائبریری میں جاؤ گے اور موٹی موٹی کتابیں پڑھو گے، بہت سے ریویوز دیکھو گے، بہت سا انٹرنیٹ کو سرچ کرو گے، لمبی لمبی ریسرچ پڑھو گے، نہیں. یہ ایک مسئلے کا انسٹنٹ حل ہے. جب کسی ٹیچر کو کلاس روم میں پیش آتا ہے، اسی کلاس کے دوران 5-6 منٹ میں وہ حل کرتا ہے، سو اس کے حل کے لیے جو اقدامات وہ کرتا ہے اس کو ہم ایکشن ریسرچ کہتے ہیں. بیسیکلی ایکشن ریسرچ کا کنسیپٹ بھی یہی ہے. تو ابھی آپ کہیں گے کہ ہمیں تو بہت زیادہ لمبا چوڑا بک لیٹ دیا گیا ہے، تو یہ کیا ہے؟ تو یہ سارا کچھ آپ کی پریکٹس کے لیے کہ آپ اس کو ڈیپلی سمجھ سکو. اچھا جی، ایک اور کریکٹرسٹک ہے کہ اٹ از ہیلپ فل فار ٹیچر ٹو امپروو دیئر ٹیچنگ میتھڈالوجیز. کے لیے ہم اس کو کرتے ہیں. اس کا کریکٹرسٹک ہے کہ وہ ریسرچ جو ہمارے ٹیچنگ کو امپروو کرے گا وہ ایکشن ریسرچ ہوگا. اس کے علاوہ گیوز دا ٹیچر اے سسٹمیٹک وے ٹو آئیڈینٹیفائی دا پرابلمس اینڈ ٹو ٹیک ایکشنس ریزالو. یعنی پرابلمس کی آئیڈینٹیفیکیشن، مسئلے کو معلوم کرنا، بچے کے ساتھ ہو مسئلہ، کریکولم کے ساتھ ہو، میتھڈالوجی کے ساتھ ہو، کلاس روم ڈسپلن کے ساتھ ہو، کلاس روم مینجمنٹ کے ساتھ ہو، یہ سارے مسائل کو، اس کا ادراک، اس کو وقت سے نشاندہی کرنا وقت پر اور اس کا حل کرنا، یہ ایکشن ریسرچ کی خصوصیت ہے. اچھا جی، اس کے علاوہ ٹو میک دا کلاس روم انوائرمنٹ مور کنڈوسیو اینڈ افیکٹیو. یعنی ایک ایسا کلاس روم جس میں کوئی بھی مسئلہ نہ ہو بلکہ وہ ایک فیورٹ ہو، اس کو ہم کہتے ہیں ایکشن ریسرچ. اٹ امپرووز دا ورک اینڈ کنڈیشن اینڈ بلڈ کوآپریٹو ایٹیٹیوڈ امنگ ٹیچرس. یعنی یہ ایک اسکول کے ماحول کو بھی ایک بہترین بناتا ہے. اگر اسکول کا ہیڈ، اسکول کا پرنسپل اور اسکول کی مینجمنٹ جو ہے ایکشن ریسرچ کو صحیح طریقے سے یوز کرے تو ان کا جو ماحول ہے وہ بہتر سے بہتر اور ایک فیورٹ ماحول بن سکتا ہے لرننگ کے لیے. اچھا، ابھی آپ سوچیں گے کہ ایکشن ریسرچ کون سا نہیں ہے، وہ ابھی ہم کس طرح سارٹ آؤٹ کریں گے، پہچانیں گے کہ کون سا ایکشن ریسرچ ہے کون سا نہیں ہے. سو اس کے لیے جو ہے ناٹ اے لائبریری پروجیکٹ، یہ کوئی لائبریری پروجیکٹ نہیں ہے جس میں آپ تھیوریٹیکلی لرن کرو گے. اس کے علاوہ جو ہے ناٹ این اٹیمپٹ ٹو فائنڈ آؤٹ واٹ از رانگ، اس میں کسی کی غلطیاں نہیں کریں کہ یہ غلط ہے یہ صحیح ہے، بٹ رادر فوکس آن امپروونگ دا پارٹیکولر پریکٹس. بلکہ آپ ایک خاص پریکٹس کو، ایک خاص ایریا کو امپروو کرنے کی کوشش کریں گے. اچھا، یہ جو ہے ناٹ اباؤٹ ڈوئنگ ریسرچ، یہ آپ نے لوگوں کے بارے میں، کسی فینامنا کے بارے میں بلکہ ریسرچ نہیں کرنی، بلکہ آپ نے اویلیبل انفارمیشن کے بنیاد پر کسی خاص مسئلے کو حل کرنا ہے. یہ ایکشن ریسرچ ہے، ٹھیک ہے. اٹ انوالو دا پیپل ورکنگ امپروو دیئر اسکل، اور یہ ہم اسکلس کو امپروو کرنے کے لیے، ٹیکنیکس کو امپروو کرنے کے لیے کریں گے، اس کا اور کوئی مقصد نہیں. اچھا، ایکشن ریسرچ یہ نہیں ہے کہ اباؤٹ لرننگ وائی وی ڈو سرٹن تھنگ، کہ کیا کام کرنا چاہیے یا ہم کیوں کرتے. اس میں وائی کا اور ہاؤ کا کوئی جو ہے ایشو نہیں ہوتا ہے. اس میں ہم اٹ از اباؤٹ دیٹ، ہم ایک کام کو کس طرح بہترین طریقے سے کرتے ہیں. تو یہ جو ہے ہمارا ایکشن ریسرچ کا جو ہے وہ ایک فرق ہے ایکشن ریسرچ میں اور دوسرے ریسرچز میں. وائی ایکشن ریسرچ ان بی ایڈ پروگرام. ابھی ہم جو اسپیسیفک پوائنٹ آپ کے اسٹوڈنٹ، خاص کر بی ایڈ کے اسٹوڈنٹس کے لیے ہے کہ ہم ایکشن ریسرچ بی ایڈ میں کیوں کرتے ہیں. سو what we have studied about action research so far, we can say that action research helps a teacher to solve the classroom problems and improve the teaching learning process. ایک تو یہ ہے کہ یہ ایک ٹیچر کی ہیلپ کرتی ہے کہ کلاس روم میں جو پرابلم ہے اس کو نشاندہی کرے اور اس کو حل کرے اور جلدی سے اس کو حل کرے. ایز اے ٹیچر اسپیشلی ایز اے نووائس ٹیچر، جب نئے ٹیچر ہے، جس طرح بی ایڈ میں یہ ہے، آپ بی ایڈ کرو گے تو آپ پھر ابھی مختلف سکولز میں جاؤ گے یا ہو سکتا ہے گورنمنٹ یا پبلک سیکٹر میں آپ کی ریکروٹمنٹ ہو جائے. سو آپ کو بہت زیادہ مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا. تو ایکشن ریسرچ یہ ایک ٹول ہوگا آپ کے پاس کہ آپ اس سے بہت سے مسائل حل کرو گے، چاہے آپ کے ٹیم ورک میں ہیں، چاہے آپ کے کلاس روم میں ہیں، یا اور آپ کے پیڈاگوجیکل سکلز میں کوئی مسئلہ ہے تو یہ آپ کا جو ہے وہ مسائل حل کرے. تو ایکشن ریسرچ اس وجہ سے آپ کو بی ایڈ میں کرایا جا رہا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں جو ہے ہم ایکشن ریسرچ کے بارے میں مزید پڑھیں گے اور اسپیسیفک پڑھیں گے کہ ہم ایکشن ریسرچ کو کیسے کریں گے. سو اس وقت تک اللہ حافظ.